नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। 17 फरवरी से तेलंगाना के 33 अजला होंगे। तेलंगाना हुकूमत ने जारी किया एलामिया, तमाम इंतजामात मुकम्मल। पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन का 4 रोजा दौरे तेलंगाना, कालेश्वरम और मिशन भगीरथा प्रोजेक्ट का मुआयना, रैतु बंधु अराजी रिकॉर्ड दुरुस्तगी के काम का भी लिया जाएगा जायजा। रायदुर्गम पुलिस स्टेशन का सब इंस्पेक्टर 2000 रुपए रुश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। सरखे की वारदातों में मुलविस बैन रियासती टोली के 2 अरकान गिरफ्तार, मसरूखा जेवरात जब्त, CCS LB नगर की कार्रवाई। और आसिफ नगर में जेर तामीर मकान के गड़े से मसशुदा लाश दस्तयाब, लाश के सर पर जख्म के निशान, कत्ल का शुबा। सुर्खियां आपने देखी हैं, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सत्रह फरवरी से तेलंगाना के 33 अजला हो जाएंगे। इस सिलसिले में तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। वजीर आला की 17 फरवरी को सालगिरह के मौके पर तोहफे के तौर पर 31 अजला को 33 अजला बना दिया गया है। नारायणपेट और मुलुगु को जिला बनाते हुए रियासती हुकूमत ने एलामिया जारी कर दिया। नारायणपेट जिले में 11 मंडल होंगे और मुलुगु में 9 मंडल बनाए गए हैं। इन दोनों अजला के लिए 31 दिसंबर 2018 को एलामिया का मसवदा जारी किया गया था। अवाम से एतराज़ात और मशवरे भी इस सिलसिले में हासिल किए गए थे। इसका अहाता करने के बाद नारायणपेट और मुलुगु को जिला तश्कील देते हुए महकमे रेवेन्यू ने एलामिया जारी किया है। 17 फरवरी से 2 जिले काम करना शुरू कर देंगे। इन 2 अजला के लिए कलेक्टर, SP के अलावा दीगर अमले के तकर्रुरात भी किए जाएंगे। पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन की टीम 17 फरवरी से तेलंगाना रियासत का 4 रोजा दौरा करेगी। 19 फरवरी को ये टीम वजीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात करेगी। वजीर आला और रियासत के मुख्तलिफ महकमे जात के आला ओहदेदारों के साथ मुनक्किदा इजलास में रियासती हुकूमत को मरकजी टैक्स में दिए जाने वाले हिस्से में इजाफा करने का मुतालबा किया गया। इसके अलावा दीगर प्रोग्रामों के लिए फंड्स जारी करने से मुताल्लिक भी रिपोर्ट तैयार की गई। 17 तारीख को कमीशन की टीम के दौरे के आगाज के साथ ही ये टीम कालेश्वरम प्रोजेक्ट और मिशन भगीरथा के कामों का जायजा लेगी। कमीशन के सदरनशीन NK सिंह के अलावा अरकान डॉक्टर अनूप सिंह, अशोक लहरी, डॉक्टर रमेश चंद और दीगर आला ओहदेदार भी रहेंगे। 18 फरवरी को पंचायत और मजालिस मुकामी के अवामी नुमाइंदों, सियासी कायदीन के साथ कमीशन का जायजा इजलास होगा। 19 फरवरी को रियासती हुकूमत के मुख्तलिफ महकमे जात के आला ओहदेदार और फिर वजीर आला के साथ जुबली हॉल में इजलास होगा। इस इजलास में रियासत के तमाम माशी उमूर पर तबादले ख्याल किया जाएगा। 20 फरवरी को ये टीम मशहूर माहिर माशियात डॉक्टर YV रेड्डी और दीगर इदारों के नुमाइंदों के साथ जायजा इजलास मुनक्किद करेगी। कमीशन अपने दौरे के दौरान अराजी रिकॉर्ड्स की दुरुस्तगी और रैतु बंधु स्कीम का भी जायजा लेगा। तेलंगाना हुकूमत के 2019-20 के बजट में इजाफा किए जाने का इम्कान है। बताया जा रहा है कि 19-20 के बजट में 15% इजाफा हो सकता है। 22 फरवरी को उबूरी बजट पेश होगा, लेकिन बजट का ढांचा पूरे साल के लिए होगा। ज़राए के मुताबिक साल 2019-20 का बजट करीब 2 लाख करोड़ रुपए का होगा। असम्बली इंतखाबात में अवाम से किए गए वादों को रखते हुए मुख्तलिफ प्रोग्रामों में फंड्स का इजाफा किया गया है। रैतु बंधु स्कीम के लिए
15,000 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। आबपाशी प्रोजेक्ट के लिए 26,000 करोड़ रुपए, आसरा वज़ाइफ के लिए 12,000 करोड़ रुपए, किसानों के कर्ज माफी के लिए 20,000 करोड़ रुपए मख्तस किए जाएंगे। तालीम, सेहत व दीगर बहबूदी प्रोग्रामों के लिए मख्तस किए जाने वाले फंड्स में भी इजाफा किया जाएगा। बजट 6 माह के लिए मंजूरी दी जाएगी। तेलंगाना कांग्रेस के सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने पार्टी कायदीन और कारकुनों पर जोर दिया है कि इंतखाबात के लिए पूरी संजीदगी के साथ मुकाबला करें। हफ्ते के दिन नागर कर्नूल, महबूबनगर, खम्मम, महबूबाबाद, नलकुंडा, भोंगीर के कायदीन के साथ सदर पीसीसी ने जायजा इजलास मुनक्किद किया। इस इजलास में कायदीन ने नलकुंडा और भोंगीर हल्के से किसी एक हल्के से बीसी उम्मीदवार को टिकट देने का मुतालबा किया। इजलास के दौरान सदर पीसीसी उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि बूथ लेवल एजेंट्स के मामले में पूरी संजीदगी के साथ काम करें। वोटर लिस्ट में नामों के इंदिराज पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। हज़फ किए जाने वाले नामों पर भी नजर रखी जाए। उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि घर घर कांग्रेस के हक में मुहिम चलाई जाए, क्योंकि असेंबली इंतखाबात के मुकाबले सरपंच इंतखाबात में कांग्रेस को ज्यादा वोट मिले हैं। 17 फरवरी को हैदराबाद, सिकंदराबाद, मलकाजगिरी, मेदक पार्लिमानी हलकों के कायदीन के साथ इजलास होगा। उसके बाद प्रदेश कांग्रेस कमेटी के इजलास में तमाम अमूर पर जायजा लेते हुए ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों की दरखास्त का जायजा लेते हुए तजवीज़ करदा नामों को AICC के पास रवाना किया जाएगा। इस इजलास में पार्टी उमूर के इंचार्ज RC कुंतिया के अलावा AICC सेक्रेटरीज और कारगुजार सुदूर भी मौजूद थे। साबिक मरकजी वजीर पल्लम राजू ने कहा है कि आंध्र प्रदेश के लिए खुसूसी रियासत का दर्जा सिर्फ कांग्रेस पार्टी के जरिए ही मुमकिन है। इंदिरा भवन में कांग्रेस की भरोसा यात्रा का पोस्टर जारी करने के बाद मीडिया से बात करते हुए पल्लम राजू ने कहा कि 19 फरवरी से ये यात्रा शुरू होगी। यात्रा के दौरान कांग्रेस के दौरे हुकूमत में किए गए बहबूदी व तरक्याती कामों से अवाम को वाकिफ कराया जाएगा। रियासत को खुसूसी दर्जा सिर्फ कांग्रेस के जरिए ही मुमकिन है, इस बात का भी अवाम को यकीन दिलाया जाएगा। पल्लम राजू ने कहा कि पोलावरम प्रोजेक्ट और तकसीम बिल में किए गए वादे भी कांग्रेस के जरिए ही मुमकिन है। साबिक मरकजी वजीर ने कश्मीर के पुलवामा में हुए दहशतगर्द हमले की मजम्मत करते हुए हिंदुस्तानी हुकूमत से मुतालबा किया कि इस मामले में हुकूमत ऐसे इक़दाम करे जिससे मुस्तक़बिल में इस तरह के वाक़यात दोबारा रूनुमा न हो। शहर में बलदिया की तरफ से फुटपाथ पर कायम गैर मजाज तामीरात के इन्हदाम का सिलसिला जारी है। हफ्ते को कोकटपल्ली में रोड नंबर 1 से टेम्पल बस स्टॉप तक फुटपाथ पर कायम गैर मजाज तामीरात को मुनहद्दम कर दिया गया। वाज़ेह है कि हर हफ्ते को बलदिया की तरफ से फुटपाथ पर कायम गैर मजाज तामीरात को मुनहद्दम किया जा रहा है। इन्फोर्समेंट शोबे की 6 टीमों ने कार्रवाई अंजाम देते हुए 600 से ज़ायद गैर मजाज तामीरात को बर्खास्त किया। तारीखी चारमीनार के दामन में शराब पी जा रही है और वहां मौजूद पुलिस खामोश तमाशा देख रही है। अगर पुलिस की लापरवाही जारी रही तो ब्रांड हैदराबाद के साथ साथ चारमीनार की पहचान को लेकर भी सयाहों में गलत तासुर जा सकता है। पेश है हमारे नुमाइंदे मोहम्मद उमर नोमान की रिपोर्ट। तारीखी चारमीनार हर दिन किसी न किसी वजह से मीडिया की सुर्खियों में रहा करता है। पुलिस का अमला उन अनासिर को नजरअंदाज कर रहा है जो चारमीनार के इलाके को अपनी गैर कानूनी सरगर्मियों से बदनाम कर रहे हैं। एक मुहावरा मशहूर है कि सामने से रत्ती न जाना, पीछे से भले ही हत्ती चले जाए। उसी तरह पुलिस मुलाजिम के सामने 2 खवातीन खुलेआम शराब पी रही हैं, लेकिन पुलिस जवान उन्हें देखकर भी नजरअंदाज कर रहा है। शराब जराइम की एक अहम वजह समझी जाती है। शराब नोशी के बाद अक्सर नशे की हालत में लोग तशद्दुद पर उतर आते हैं।
یہاں بیٹھی ان خواتین کو نہ تو پولیس کا ڈر ہے اور نہ ہی کسی اور کا۔ شراب کی بوتل کھول کر پیک بنایا جاتا ہے اور پھر وہاں موجود افراد کو گالی گلوچ کی جاتی ہے۔ چھوٹا بچہ خاتون کی گود میں ہے۔ ماں کی گود بچے کی ابتدائی درسگاہ سمجھی جاتی ہے، لیکن اس معصوم بچے کو اس کی لاپرواہ ماں کیا درس دے رہی ہے؟ اس ماں کو شاید بچے کی بھوک کی بھی فکر نہیں ہوگی، اسے صرف اپنے شوق سے مطلب نظر آ رہا ہے۔ ہزاروں سیاح روز چار مینار کا مشاہدہ کرنے کے لیے آتے ہیں، لیکن اگر تاریخی عمارت کے دامن میں اس طرح کی حرکتیں ہوتی رہیں تو ہم دنیا کو کیا پیغام دیں گے؟ پولیس والے جنہیں دیکھ کر غیر سماجی عناصر کو ڈرنا چاہیے، ان کے سامنے بے خوف ہو کر شوق کیا جا رہا ہے۔ پولیس والے اپنی بہادری دوسروں پر اتار رہے ہیں۔ آنکھوں کے سامنے نشہ کرنے والی خواتین کو نظر انداز کر دیا گیا، لیکن دوسرے پکڑے جاتے ہیں۔ پولیس والوں کو غیر سماجی عناصر پر پہلے توجہ دینی چاہیے۔ تاریخی عمارت کے وقار کی برقراری سبھی کی ذمہ داری ہے اور پولیس بھی اپنی ذمہ داری سے فرار نہیں ہو سکتی۔ چار مینار کے دامن میں نشہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے سیاحوں اور عوام میں اعتماد بحال کرنا پولیس کی ذمہ داری ہے۔ کمشنر بلدیہ دانا کشور نے ہفتے کو چار مینار پیدل راہرو پروجیکٹ کا جائزہ لیا۔ واضح ہے کہ 18 فروری کو 15ویں فائنانس کمیشن کی ٹیم چار مینار کا دورہ کرے گی، لہٰذا اس پروجیکٹ سے متعلق تمام تفصیلات سے انہیں واقف کروانے اور دوسرے انتظامات کا بھی انہوں نے جائزہ لیا۔ دانا کشور نے ساؤتھ زون ڈی سی پی امبر کشور جھا کے ساتھ چار مینار کے طرف سیکیورٹی انتظامات سے متعلق بھی تبادلہ خیال کیا۔ رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیم کے تحت مستحقین نے چیکس تقسیم کیے۔ غریب اور مستحق لڑکیوں کی شادیوں کے لیے حکومت کی طرف سے شروع کی گئی اس اسکیم سے 15 لڑکیوں نے استفادہ کیا۔ مذکورہ چیکس میں 8 چیکس 75,000 روپے اور 7 چیکس 1,01,16 روپے کے ہیں۔ شنکر نگر، کملا نگر، باہد نگر، قدیم ملک پیٹ اور موسرم باغ کے درخواست گزاروں میں یہ چیکس تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر اسپیشل ریونیو انسپیکٹر جگدیشور راؤ کے علاوہ مقامی مجلسی کارکن بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین میراج نے بلدیہ کے عہدیداروں کے ساتھ اپنے حلقے کے میدانوں کا معائنہ کیا۔ زونل کمشنر بلدیہ کے ساتھ جعفر حسین میراج نے ملے پلی اور ریڈ ہلز ڈویژن میں کھیل کے میدانوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے دونوں ڈویژن کے قریب 14 گراؤنڈز کا مشاہدہ کیا جس کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ رکن اسمبلی نے متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ موسم گرما کی آمد تک کھیل کے میدانوں کی حالت کو درست کریں تاکہ طلباء کو چھٹیوں میں کھیل کود کے لیے مناسب جگہ فراہم ہو سکے۔ رکن اسمبلی نے نیلوفر ہاسپٹل کے قریب کی سڑک کا بھی معائنہ کیا۔ اس موقع پر اسپورٹس عہدیداروں، ٹاؤن پلاننگ کے عہدیداروں کے علاوہ رکن بلدیہ وجے نگر کالونی ظفر خان کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے قریش برادری کی طرف سے جانے والی مردم شماری کے کیمپ کا افتتاح انجام دیا۔ انہوں نے بتایا کہ مردم شماری کیمپ کا مقصد یہ ہے کہ قریش برادری کے لیے سرکاری طور پر تعلیمی، طبی کے علاوہ دوسری سہولتوں کے لیے نمائندگی کی جا سکے۔ اس موقع پر قریش برادری کے ذمہ دار مسعود قریشی اور فرید قریشی کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ دوسری طرف رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے ایریا ہاسپٹل کے ذمہ داروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ محمد نگر قلعے گولکنڈے کے ایریا ہاسپٹل کے ذمہ داروں کے ساتھ منعقدہ اجلاس میں دواخانے کے سپرنٹینڈنٹ، MRO، ڈاکٹرز کے علاوہ دوسروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر دواخانے کو فروغ دینے کے لیے مختلف امور کا جائزہ لیا گیا۔
رکن اسمبلی نے بتایا کہ بعض ڈاکٹر، نرسز اور وارڈ بوائز کا تبادلہ کیا گیا ہے، لیکن ان کی جگہ تاحال ابھی تک خالی ہے اور اس سے مریضوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ رکن اسمبلی نے بتایا کہ موسم گرما میں مریضوں اور تیمارداروں کو راحت پہنچانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ریاستی وزیر صحت کو بھی دواخانے کا دورہ کرنے کے لیے مدعو کیا جائے گا۔ چار مینار کے دامن میں شی ٹیمز کی طرف سے جمعے کی رات دیر گئے دوڑ کا اہتمام کیا گیا۔ اس دوڑ میں ایڈیشنل سی پی شیکھا گوئل، ڈی سی پی ساؤتھ زون امبر کشور جھا اور دوسرے عہدیداروں نے حصہ لیا۔ پولیس کے عہدیدار موم بتی لے کر بھی نظر آئے۔ خواتین میں امن و سلامتی کا اعتماد بحال کرنے کے مقصد سے اس دوڑ کا اہتمام کیا گیا۔ شیکھا گوئل نے بتایا کہ خواتین، لڑکیوں اور بچوں کی سلامتی کے لیے پولیس کی طرف سے ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس دوڑ میں خواتین کی بڑی تعداد شریک تھی۔ پلوامہ دہشت گرد حملے کے شہید فوجیوں کو بھی خراج پیش کیا گیا۔ رچا کنڈا کی سی سی ایس ایل وی نگر پولیس نے بین ریاستی سارقوں کی ٹولی کے 2 ارکان کو گرفتار کر لیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کمشنر رچا کنڈا مہیش بھگوت نے بتایا کہ ایک سارق کا تعلق اتر پردیش اور دوسرے کا مدھیہ پردیش سے ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 2012 سے اس ٹولی نے تلنگانہ میں سرقے کی 21 وارداتیں انجام دی تھیں۔ پولیس نے سارقوں کے قبضے سے 32 لاکھ روپے کے طلائی زیورات، 2 موبائل فون اور اسکوٹر کو ضبط کر لیا۔ سارقوں کی شناخت بھارت بھوشن اور متھورا پرساد کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ کمشنر پولیس مہیش بھگوت نے بتایا کہ مخفل مکانات کو یہ ٹولی نشانہ بنایا کرتی تھی۔ محکمہ انسداد رشوت کے عہدیداروں نے رشوت لینے والے ایک بدعنوان سب انسپیکٹر کو پکڑ لیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ سب انسپیکٹر جو کہ رائے درگم پولیس اسٹیشن سے وابستہ تھا، جس کا نام ششی دھر بتایا گیا ہے، ڈرنک اینڈ ڈرائیو کیس کے سلسلے میں پولیس اسٹیشن سے ضمانت دینے کے لیے 5,000 روپے کی رشوت طلب کی تھی، لیکن شکایت کنندے نے 2,000 روپے پر رضامندی ظاہر کی، لیکن اس کے بعد اے سی بی کو اطلاع دے دی۔ ششی دھر کو جال بچھا کر رنگے ہاتھوں پکڑ لیا گیا اور اسے عدالتی تحویل میں بھیج دیا گیا۔ ٹپا چبوترا پولیس نے لک اسکیم چلانے والے افراد کو گرفتار کیا ہے، جن میں 3 لوگ شامل تھے۔ پولیس نے شکایت ملنے پر منی سرکولیشن ایکٹ کے تحت کارروائی کرتے ہوئے 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ اسکیم چلانے والا اہم سرغنہ اعجاز مفرور بتایا گیا ہے۔ مقامی عوام کا کہنا تھا، جو کہ اس کے اندر شراکت دار تھے، کہ آخری مہینے کا ڈرا اٹھنے سے پہلے یہ کارروائی کر دی گئی، جبکہ سابق ممبرز کو انعامات مل چکے ہیں۔ یہ اسکیم 2,500 افراد کی بتائی گئی ہے۔ پولیس گرفتار شدگان سے پوچھ تاچھ بھی کر رہی ہے۔ آصف نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک شخص کی مشتبہ موت کا واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق دتاتریہ کالونی آصف نگر علاقے میں ایک مکان جو کہ زیر تعمیر ہے، اس میں گڑھے سے ایک شخص کی مسشودہ لاش پائی گئی۔ مکان کے سامنے والے حصے میں چند بہاری افراد کرائے پر مقیم تھے، جبکہ پچھلے حصے کا تعمیری کام بیچ میں روک دیا گیا تھا۔ ہفتے کی صبح جب ایک بہاری نوجوان مکان کے پچھلے حصے میں منہ دھونے گیا تو اس نے گڑھے میں ایک شخص کی لاش دیکھی۔ فوری پولیس کو اطلاع دی گئی۔ پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر لاش کو گڑھے سے باہر نکالا اور اسے پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا۔ لاش کے سر پر گہرے زخم پائے گئے، جس پر اس شخص کے قتل کا شبہ کیا جا رہا ہے۔ لاش کافی مسودہ حالت میں پائی گئی، اس لیے اس کی ابھی شناخت نہیں ہو پائی۔ مقامی عوام کا کہنا تھا کہ اس زیر تعمیر عمارت میں غیر سماجی عناصر اپنی سرگرمیاں انجام دیا کرتے ہیں۔ مالک مکان اور یہاں مقیم کرایہ داران ان سے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ پولیس نے کیس درج کر لیا ہے، مزید تحقیقات جاری ہے۔ مادھوپور میں خاتون سافٹ ویئر انجینئر کی خودکشی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ متوفہ کی شناخت سری ودیا کی حیثیت سے کی گئی۔ بتایا گیا کہ سری ودیا
अरुणोदया कॉलोनी के हॉस्टल में 10 फरवरी को आई थी। कमरे से बदबू आने पर हॉस्टल के अमले ने पुलिस को इत्तला दी। लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया गया है। लाश के गले में प्लास्टिक बैग लटका हुआ पाया गया। खुदकुशी की वजह का पता नहीं चल पाया है। माधोपुर पुलिस तहकीकात कर रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। 17 फरवरी से तेलंगाना के 33 अजला होंगे। तेलंगाना हुकूमत ने जारी किया एलामिया, तमाम इंतजामात मुकम्मल। पंद्रहवीं फाइनेंस कमीशन का 4 रोजा दौरे तेलंगाना, कालेश्वरम और मिशन भगीरथा प्रोजेक्ट का मुआयना, रैतु बंधु और अराजी रिकॉर्ड दुरुस्तगी का भी लिया जाएगा जायजा। रायदुर्गम पुलिस स्टेशन का सब इंस्पेक्टर 2000 रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। सरखे की वारदातों में मुलव्विस बैन रियासती टोली के 2 अरकान गिरफ्तार। मसरूखा जेवरात जब्त, CCS एलबी नगर की कार्रवाई। और आसिफ नगर में जेर तामीर मकान के गड़े से मकसूदा लाश दस्तियाब। लाश के सर पर जख्म के निशान, कत्ल का शुबा। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।